एम्बेसडर की बेटी घर से पैदल निकली और मार्केट में आई और वहाँ से इन्होंने टैक्सी ली और शॉपिंग के लिए ये खड्डा मार्केट में उतरी। खड्डा मार्केट से इन्होंने एक और टैक्सी ली और जो हमारी फुटेज है वो इनको रावलपिंडी जाते बता रही है। बाद में दामने को पर तीसरी टैक्सी जो है, हमें जो गैप है सिर्फ कि ये रावलपिंडी से दामने को कैसे पहुंची, दामने को से जो तीसरी टैक्सी है उसका उस ड्राइवर को भी इंटरव्यू किया है। जैसे जैसे वो हमसे तावन कर रहे हैं इस केस की जो है वो कड़ियाँ खुल रही हैं। अफगान सफीर की बेटी का मुबैना अगवा और तशद्दुद, मुकदमा दर्ज। खातून शॉपिंग के लिए खड्डा मार्केट आई, फिर एक और टैक्सी पर रावलपिंडी गईं। वो रावलपिंडी से दामने को कैसे पहुंची, इसकी तहकीकात जारी हैं। जैसे जैसे तफ्तीश आगे बढ़ रही है कड़ियां खुल रही हैं। एक दो दिन में मुल्जिमान को गिरफ्तार कर लेंगे। भारत मामले पर बेबुनियाद प्रोपेगेंडा कर रहा है। दासू हादसे की तहकीकात जारी, सीपैक समेत कई मंसूबों पर हर्फ नहीं आने देंगे। शेख रशीद की प्रेस कॉन्फ्रेंस। दासू का मसला है, इंटीरियर मिनिस्ट्री इनको होस्ट कर रही है। ये 15 लोग कल गए, पाकिस्तान आर्मी और पाकिस्तान की आर्म फोर्सेस की एजेंसियां, वो सारी इस इन्वेस्टिगेशन में ज़बरदस्त मेहनत कर रही हैं। दासू की ऑर्गेनाइजेशन ने स्टेटमेंट जारी कर दी कि पाकिस्तानी भी वहाँ बहाल हैं और काम भी जारी रहेगा और पाकिस्तान और सी पैक के जो प्रोजेक्ट्स हैं और पाकिस्तान के जो डैम्स के प्रोजेक्ट हैं उस पर कोई हरफ नहीं आने दिया जाएगा। शॉपिंग से वापसी पर टैक्सी में सवार हुई अचानक एक शख्स गाड़ी में आकर बैठ गया और मारपीट शुरू कर दी। तशद्दुद से बेहोश हो गई। आंख खुली तो गंदगी के ढेर पर थी। वालिद के ऑफिस को लीग को बुलाया, वो मुझे घर लेकर गया। अफगान सफीर की बेटी का बयान। सिफारतकार की बेटी का मुबैना अगवा अफसोसनाक। नाहल टोले की वजह से पाकिस्तान बैनुल-अक़वामी सतह पर बदनाम हो रहा है। हुकूमत सिर्फ चोर और गद्दार का राग अलाप रही है। इन्हें अवाम के मसाइल हल करने में कोई दिलचस्पी नहीं। एहसन इकबाल। आज़ाद कश्मीर में इंतखाबी मुहिम जोरों पर, सियासी पारा हाई, मुखालिफिन की एक दूसरे पर चढ़ाई। तहरीक इंसाफ का आज भिंबर और मीरपुर में पावर शो, जलसों की तैयारियां मुकम्मल। वज़ीर आज़म इमरान खान और दीगर पीटीआई रहनुमाओं का खिताब शेड्यूल। आज़ाद कश्मीर इलेक्शन की गहमा गहमी, इंतखाबी मुहिम उरूज पर। नून लीग का जिला बाग में अवामी ताकत का मुजाहरा, मतवालों का जोशो खरोश दीदनी। पार्टी पश्चिमों की बहार, मरियम नवाज के खिताब का इंतजार। ऑपोजिशन के पास रोने और गालम गलोच के सिवा कुछ नहीं बचा। ये नाम मुराद होकर अब आखिरी कोशिश कर रहे हैं कि किसी तरह कश्मीर में अवाम को इकट्ठा करके एनआरओ का कोई रास्ता निकले, लेकिन खान ऐसा नहीं होने देगा। मुआवने खुसूसी शहबाज गिल। वज़ीर आज़म ने समरकंद के बाद दौरे बुखारा की तस्वीर भी शेयर कर दी। कदीम शहर सदियों तक इल्म और अदब का मरकज रहा। सिलसिला नक्शबंदिया के बानी के मज़ार पर भी हाजिरी दी। इमरान खान का ट्वीट। लाहौर में 56 अफराद में कोरोना डेल्टा वायरस की तस्दीक। भारतीय वायरस के फैलाव की रफ्तार 50% ज्यादा तेज। रोकथाम के लिए इक़दाम कर रहे हैं। डेल्टा वायरस से बचाव के लिए वैक्सीन लगवाना जरूरी। तर्जुमान महकमा सेहत। बलोचिस्तान में कोरोना मुस्बत केसेस की शरह 10% से ज्यादा। वायरस पर कंट्रोल करने के लिए स्मार्ट लॉकडाउन की पॉलिसी अपना रहे हैं। आवाम से अपील है SOPs पर अमल दरामद करें और वैक्सीन लगवाएं। तर्जुमान लियाकत शाहवानी। कोरोना फिर मुंहजोर, मजीद 2607 नए मरीज। 24 घंटे के दौरान मजीद मोहलिक वायरस के बायस 21 अफराद जान की बासी हार गए। अब तक 22,781 अमवात। मुल्क भर में मुस्बत केसेस की शरह 5.34% हो गई।
کورونا SOPs کے تحت لاہور میں آج تمام مارکیٹس اور بازار بند. NCOC اور پنجاب حکومت کے نوٹیفیکیشن پر عمل درآمد ہوگا. انتظامیہ کی خلاف ورزی کرنے والے دکانداروں کے خلاف کارروائی کا عندیہ. شعبہ صحت پہ انقلابی اصلاحات، مجموعی بجٹ میں 118% اضافہ. یونیورسل ہیلتھ انشورنس پروگرام کے تحت ہر شہری کا مفت علاج ہوگا. کورونا ویکسین خریدنے کے لیے 1.5 ارب روپے مختص کیے. وزیر اعلیٰ عثمان بزدار. وزیر اعلیٰ پنجاب نے لاہور میں سہولیات کی فراہمی کے لیے کمر کس لی. مسائل حل کرنے کے لیے چیف منسٹر اسپیشل پروگرام شروع کرنے کا فیصلہ. لاہور کے حسن کو شعبدہ بازی کے بغیر 4 چاند لگائیں گے. فردوس عاشق اعوان. پنجاب اور خیبر پختونخوا میں گیس بحران پھر شدت اختیار کر گیا. 20 جولائی تک CNG اسٹیشنز اور نان ایکسپورٹ انڈسٹری کو گیس کی سپلائی بند. صنعتوں اور CNG اسٹیشنز کو گیس کی فراہمی بند. شہباز شریف کا اظہار تشویش. گرمیوں میں گیس کی لوڈ شیڈنگ بد انتظامی کی انتہا. وقت نے ثابت کر دیا نون لیگ نے بجلی کی پیداواری صلاحیت بڑھائی. شہباز شریف. سندھ میں گریڈ 1 سے 4 تک نوکریاں فروخت کرنے کا الزام. بندر بانڈ کے خلاف عدالت جائیں گے. پیپلز پارٹی ترقیاتی بجٹ کو اپنی عیاشیوں کے لیے استعمال کر رہی ہے. صوبے میں صحت کا نظام تباہ ہو چکا. حلیم عادل شیخ. پاکستان پیپلز پارٹی پر نوکریاں بیچنے کا الزام وہ لگا رہے ہیں جو الیکشن میں پارٹی کی ٹکٹیں بیچتے ہیں. سندھ میں صحت کا نظام تمام صوبوں سے بہتر. حلیم عادل شیخ کا کرپشن پر بات کرنا بڑا لطیفہ ہے. وزیر اطلاعات سندھ ناصر شاہ کا رد عمل. پشاور میں قرنطینہ سینٹر میں تعینات پولیس اہلکار نے پیٹی بند بھائیوں پر ہی گولیاں چلا دیں. فائرنگ سے سب انسپکٹر گل رحمان اور حوالدار عمران جاں بحق ملزم گرفتار. پولیس نے تحقیقات کا آغاز کر دیا. لاہور، گجرانوالہ، کراچی سمیت چھوٹے بڑے شہروں میں قربانی کے جانوروں کی خریداری. بیپاریوں اور گاہکوں کی تکرار جاری. بکرے کے منہ مانگے دام، خریدنے والے پریشان. سنت ابراہیمی کی ادائیگی کے لیے اجتماعی قربانی کا رجحان. کسی نے نہلایا دھلایا، کسی نے خوب کھلایا. قربانی کے جانوروں سے پیار کا اپنا اپنا انداز. بچے، بادشاہ، ببلو، شیرو، بادل، راجو اور ببلی کی خاطر مدارت میں مصروف. گلی محلوں میں سجے سورے جانوروں کے ساتھ واک. ہم ان کو ہاتھ بھی لگاتے ہیں، کھانا بھی کھلاتے ہیں اور ان کے ساتھ گھومتے پھرتے بھی ہیں. عید قریب آتی ہے تو ابو سے یہی ہم کہتے ہیں کہ جلد سے جلد بکرا لے یا بیل لے. ہمیں بکرے کا بہت انتظار تھا. ہم نے ادھر لے کر آنا تھا، اب ہم لے کر آ گئے. بکروں کے ساتھ اتنا دوست بن جاتے ہیں کہ جب وہ قربان ہوتے ہیں پھر ہم اداس ہوتے ہیں بہت. پورے سال ویٹ کرتے ہیں ان کا اور جب ہم آتے ہیں یہ ہم بہت خوش ہو جاتے ہیں کیونکہ عید ایک سال میں آتی ہے. دنیا بھر میں کرونا سے 41 لاکھ سے زائد ہلاکتیں. برازیل میں 24 گھنٹے کے دوران 823 اموات. روس 787، کولمبیا 498، ارجنٹائن 276 اور امریکہ میں 113 افراد جان سے گئے. شاہینوں کا ایک اور امتحان. لیڈز میں لگے گا میدان. پاکستان اور انگلینڈ دوسرے T20 میں آج آمنے سامنے ہوں گے. پہلے میچ میں جیت کے بعد پاکستانی کھلاڑیوں کا مورال بلند. بابر اعظم سیریز نام کرنے کے لیے پرعزم. اور سر اور تال بے مثال، جو گایا کمال گایا. شہنشاہ غزل مہدی حسن کی آج 94ویں سالگرہ. 25,000 سے زائد غزلیں اور گیت گانے کا منفرد اعزاز. سرحد کے دونوں اطراف مدھر آواز کا سحر برقرار.